चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे आज की नशिस्त में कुरान के हवाले से एक दो बातें अर्ज करनी है। हम लोगों का असल में जो अल्टीमेट मकसद है वो है अपनी जात का तज़किया, और इंसान का दुनिया में सबसे मुश्किल तरीन काम यही है कि इंसान को अंदर से चेंज किया जाए। रॉकेट साइंस आसान है, चांद पे पहुंचना आसान है, समंदर के अंदर की दुनिया को एक्सप्लोर कर लेना आसान है, लेकिन इंसान अपने अंदर की दुनिया को एक्सप्लोर करे और अपने आप को बुलंदी पर ले चलाए, ये दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। इसीलिए अल्लाह ताला ने अंबिया को भेजा। साइंटिस्ट बनाकर अंबिया को नहीं भेजा। साइंस का काम आसान है, लेकिन इंसानों को अंदर से बदलना, तज़किया करना, फर्द चेंज हो जाए, वो दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम है। इसको अरबी में तज़किया कहा गया। हम में से हर आदमी, कोई आदमी यह नहीं कह सकता कि मैं अब कंप्लीशन के लेवल पर पहुंच गया, मैंने अपने रूह पर कमांड पा लिया, मैंने अपने आप को पाक कर लिया। कोई आदमी कह नहीं सकता। एक लॉन्ग प्रोसेस है, टिल डेथ जो इंसान यह स्ट्रगल करते रहता है कि अपने आप को बेहतर बनाए। बनाता है, बिगड़ जाता है, बनाता है, तस्वीर बिगड़ जाता है, ये होते रहता है। तो तज़किया का एक प्रोसेस है, इसी की बुनियाद पर आखिरत में हमारा मामला होने वाला है, हमारी नजात होने वाली है। इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, अल्लाह ताला ने कल्ब दिया है, वो सलामती के साथ जो आदमी लेकर आएगा उसके लिए नजात है। वो डैमेज करके ले आए और उसके अंदर जो है इंसान काला धब्बा लेकर ले आए तो फिर वो कामयाब नहीं है। तो उसकी कोशिश में हम यहां बैठे हुए हैं। उसका जो प्रोसेस है वो मुझे बताना है कि उसका प्रोसेस कुरान है। ये अक्सर बेशतर लोगों ने मिस कर लिया। कुरान में यह आया है, हुवल्लज़ी बअसफिल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा व इन कानु मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। ये सूरह जुमा में है। हम आगे इंशाल्लाह आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज बताएंगे सेकंड क्लास में। और जो लोग हमारे उस दर्स में रमजान में रहे हैं तो मैंने वहां फर्स्ट नाइट एंड सेकंड नाइट वो बातें बताई थी, जो कुरान के बाद इंटरेस्टिंग पहलू जो हम नेक्स्ट क्लास में बताएंगे वो है कि कुरान की बात सूरतें मुसन्ना होती हैं। मुसन्ना का मतलब है जोड़ा। जोड़े का मतलब यह है कि कुरान का एक मजमून दो सूरतों में बयान किया जाता है। एक में उसका बयान करने का रंग अलग होता है, दूसरी सूरत में उसके बयान करने का रंग दूसरा होता है। दोनों को जोड़ने से बात मुकम्मल होती है। यह हम इंशाल्लाह डीपर जब जाएंगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि कुरान की सूरतें जोड़ों की शक्ल में पाई जाती हैं। मैंने उसकी मिसाल भी दी थी उस वक्त, सूरह अलम तर कैफ फाला रब्बुक बि असहाबिल फील, सूरह फील और सूरह कुरैश, ये दोनों का मजमून एक ही है, लेकिन यह है कि उसमें रंग अलग अलग है। तो सूरह सफ और सूरह जुमा ये दोनों सूरतें जोड़ा हैं, पेर से। सूरह सफ में रसूलुल्लाह का मिशन बयान किया गया, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक्क लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली। अल्लाह ताला ने दुनिया में रसूल को इसलिए भेजा दीन हक देकर ताकि दीगर अदियान पर, दुनिया में जितने इज़म्स, जितने सिस्टम, जितने रिलीजन है, उन सब पर इस्लाम को हावी कर दिया जाए, गालिब कर दिया जाए। यह आपका प्रॉफिटिक मिशन था, प्रॉफिटिक मेथोडोलॉजी। इसके लिए अफराद कैसे आप प्रोड्यूस करते थे, तैयार करते थे। नेक्स्ट सूरत में बयान किया गया हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के जरिए से लोगों को तैयार किया। चारों चीजें, पहले यह कहा गया कि हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयाती, वो अल्लाह ताला की आयात को तिलावत करके लोगों के सामने सुनाता है। अल्लाह की आयात से मुराद कुरान की आयतें हैं, अल्लाह की आयत से मुराद कायनात की आयतें भी हैं, निशानियां हैं। लोगों के सामने एज इट इज पेश कर देना, यानी वही जो अल्लाह ताला ने नाजिल की उसे मतलू बनाना। मतलू बनाने का मतलब तिलावत करके सुना देना, उसमें कुछ और इनपुट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है, जस्ट रिसाइटेशन है। कुरान जैसे नाजिल हुआ तो आपने सहाबा को जमा किया, पहले तो आपके साथ जो किताबत करने वाले थे कातिबे ने वही उनको सुनाते थे, फिर दीगर सहाबा की मजलिस में सुनाते थे, फिर उसके बाद सहाबा जाकर कुफारे मुशरिकीन की मजलिसों में सुनाते थे, काबतुल्लाह के पास जो हुजूम जमता था वहां सुनाते थे, और हज के जमाने में जो टेंट्स लगते थे वहां जाकर सुनाते थे। ये तो लोग अलहिम आयाती है। अब चूंकि हमारी जुबान अरबी नहीं रही तो हमको वो फहम नहीं है, वरना जैसे ही पढ़कर सुनाते तो सामने वाला समझ जाता था। तो एक काम यह है कि यतलु अलैहिम आयाती, तिलावत आयात, यह आपका काम था। दूसरा आपका काम था वो है तज़किया नफ्स, व युज़क्कीहिम, लोगों के नफूस का तज़किया करना, पाक साफ करना, नशोनुमा देना। तीसरा है व युअल्लिमुहुमुल किताब, किताब की तालीम दिया करते थे आप। किताब से मुराद शरीयत, किताब से मुराद कानून, किताब के कई मफहूम हैं।
تو شریعت اور قانون اور دین خدا کی مرضیات ان سے واقف کراتے تھے, اور آخر میں کہا گیا والحکمہ اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے. چاروں کام قرآن ہی کے ذریعے سے ہوتا تھا. ہمارا جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے, پرسنالٹی ٹرانسفارمیشن ہے, شخصیت کا ارتقاء ہے, تزکیہ ہے, اس کے لیے قرآن ہی سورس ہے اور قرآن کے ذریعے سے آپ نے کام کیا. اب آپ غور سے دیکھیں گے تو پوری امت کے تمام علوم کو آپ جمع کریں گے جو رسول اللہ کے جانے کے بعد ہوئے, وہ سب چار ہی کیٹیگری میں ہیں. یا تو جو ہے یتلو علیہم آیاتی میں تلاوت آیت کے تحت خرا پیدا ہوئے, قاری حضرات پیدا ہوئے, عربی کے صرف نحو پر کام کرنے والے پیدا ہوئے, کتابوں کی جو قرآن کی جو تفسیر لکھی گئی, زمانہ جیسے جیسے چیلنج تھرو کرتا تھا ویسے ان میں سے ایک چیلنج یہ ہو گیا تھا کہ بھائی یہ لفظ کا معنی کیا ہے, کیونکہ مکہ میں لفظ کا پروننسیشن الگ ہوتا تھا, معنی الگ ہوتا تھا, مدینہ میں الگ ہوتا تھا, اور اسلام جب پھیل گیا تو عراق تک پہنچتے پہنچتے ایک ہی لفظ کا دوسرا معنی ہو جاتا ہے. جیسے اردو ہے, تمل ناڈو کے لوگ ایک معنی میں بولتے ہیں, حیدرآباد والے ایک معنی میں بولتے ہیں, دلی والے اور لکھنؤ والے الگ معنی میں بولتے ہیں. مسئلہ یہ ہو گیا کہ صاحب یہ لفظ جو آیا ہے اس کا صحیح مفہوم کیا ہے, چونکہ مکے کے لوگ تو ختم ہو گئے جو شروعات میں تھے صحابہ کرام. اب اسلام جب پھیلا تو ینگسٹرز تو وہاں تھے عراق میں ایران میں, تو اس زمانے میں جو تفسیریں لکھی گئیں وہ صرف اسی بنیاد پر, تلاوت آیات, لفظ کیا ہے, صرف کیا ہے, نحو کیا ہے, لفظ کا مصدر کیا ہے, قرآن میں یہ کیسے معنی آیا, عرب کے شعرا, جاہلیت کے شعرا ان الفاظ کو کن معنوں میں استعمال کرتے تھے, یہ سب بحثیں کرتے تھے. اسی پر تفسیر زمخشری ہے, ایسے اور بہت سی تفاسیر ہیں. تو الفاظ و معانی کو لے کر, خرد کو لے کر, صوتی حسن کو لے کر ایک پوری سائنس ڈیولپ ہوئی, اور یہ ہے رسول اللہ نے جو کام کیا قرآن کے حوالے سے اس کا ایک برانچ ہے یہ. دوسرا ہے ویزکیہم, دلوں کا تزکیہ. یہ اہل اللہ, صوفیہ اور اس طرح کے اور بہت سے لوگ زمانے میں جو کام کیا. دیکھیں تصوف صوفی کا لفظ سن کر کبھی کبھی ہمارا ذہن غلط مفہوم کی طرف چلا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ بعد میں دین کا ایک بیمار تصور, دین کا ایک دکاندارانہ تصور سامنے آ گیا کسی زمانے میں, تو ان کمزوریوں کی وجہ سے ہم اس سے گھبراتے ہیں اس لفظ سے. حالانکہ وہ تصور تو بہت ہی خالص لفظ ہے دلوں کی صفائی کے لیے, اور اہل اللہ جو ہوتے تھے وہ لوگوں کے دلوں کا تزکیہ کرتے تھے. اس لیے کہ دین کا ایک ایکسٹرنل ایلیمنٹ ہے, دین کا ایک انٹرنل ایلیمنٹ ہے. دین ایک نہیں ہے, دین میں بہت سے ڈائمنشن ہیں جس میں شریعت ہے, قانون ہے, یہ سب ایکسٹرنل ہے. انٹرنل یہ ہے کہ انسان کا خدا سے تعلق اچھا ہو جائے, نفس پاک صاف ہو جائے, کینہ نہ ہو, حسد نہ ہو, غضب نہ ہو, غصہ نہ ہو, اندرونی بہیمانہ صفت, جانوروں کی جو صفات ہے وہ نہ ہو, ملکوتی صفت, فرشتوں کی صفت ہمارے اندر پیدا ہو. یہ جو دلوں کو مانجنے کا کام ہے اہل اللہ اور صوفہ اکرام اور خانقاہیں, مدرسے, یہ سب جو قرآن ہی کے موضوع پر یہ کام کرنے لگے. ذکر سکھاتے تھے, دعائیں سکھاتے تھے, نماز سکھاتے تھے, قرآن کی تلاوت سکھاتے تھے. یہ یزکی ہیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, کتاب کی تعلیم کی بنیاد پر سائنس کا ایک پورا جو ہے اس کی دنیا کھڑی ہو گئی. تفسیروں کی دنیا یہ جو ہے کتاب کی تعلیم ہے, حدیث کا علم یہ کتاب کی تعلیم ہے, فقہ کا علم, اصول شریعت, اصول قانون, یہ سب جتنے علوم پیدا ہوئے اسلام میں یہ تعلیمی کتاب ہے. قرآن کے نتیجے میں یہ سب نکلے ہیں. اور آخر میں وہ الحکمہ, حکمت. قرآن کے اندر بہت سے اور وزڈم ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کے اندر چھپا ہوا ایک راز ہے, اسے دریافت کرنا ہمارا کام ہے. قرآن واضح نہیں کرتا وہ, چونکہ قرآن جو ہے انسائکلوپیڈیا نہیں ہے. قرآن نے صرف اشارہ دے دیا معیشت کے بارے میں, کچھ اصول بتا دیا, اب اسے جتنا کھولتے جائیں گے اتنا ایک اکنامک سسٹم ڈیولپ ہوگا. یہی حکمت. قرآن نے جسٹس کا سسٹم کے بارے میں دو چار آیتیں نازل کی, دنیا میں جسٹس کا نظام ہونا چاہیے, لیکن پورا جسٹس کا نظام مسلمانوں نے کھڑا کیا, وہ ایک علم ہے, ایک سائنس ہے. جسٹس کے سسٹم کو انہوں نے ڈیولپ کیا, پولیٹیکل سسٹم کو ڈیولپ کیا, کمیونیکیشن. قرآن نے کہا بلغ, پہنچاؤ, کیسے پہنچانا نہیں ہے قرآن میں. اب وہ کمیونیکیشن کا جو سائنس ہے وہ پورا ڈیولپ کیا ہمارے لوگوں نے. کیلنڈر کا علم, ایسٹرونومی کا علم, ایسٹرو فزکس کا علم, کیونکہ یہ سب ہماری ضروریات ہیں. تو یہ سب علوم قرآن ہی سے جو ہے لوگوں نے نکالے ہیں. تو رسول اللہ کا جو پروفیٹک مشن تھا وہ پروفیٹک مشن قرآنک تھا, اور قرآن کے ذریعے سے افراد کی تیاری ہوتی تھی, اور قرآن ہی کی بنیاد پر اسلام کا پورا علم, جتنا علم ہے قرآن کا, ان سب کو آپ کلاسیفائی کریں گے تو چار سیکشن میں ہو جائیں گے. ایک ہے تلاوت آیات, ایک ہے تزکیہ نفس, ایک ہے قانون شریعت, اور ایک ہے حکمت. علم الطب, طب کا علم, یہ بھی حکمت ہے. جغرافیہ کا علم, نباتات کا علم, شہد کے بارے میں علم,
ये सारी चीजें कुरान के अंदर मौजूद हैं, तो लोगों ने उससे जो ड्राइव किया। तो मुझे ये जो अर्ज करना है कि हम जो पर्सनालिटी ट्रांसफॉर्मेशन, शख्सियतों का इर्तिका या दिलों को पाक साफ करना चाहते हैं, अपनी जिंदगी को बनाना है, तो उसके लिए टूल है कुरान। ये मुझे अर्ज करना है। तो हम कुरान स्टडी सर्किल के जरिए से, उस टूल के जरिए से हम अपने इंटरनल जो दुनिया है उसको भी पाक साफ करेंगे, और बाहर की दुनिया में भी जो इंशाल्लाह हम कुरान की दावत को आम करेंगे। एक बात मैं अर्ज करके अपनी बात को खत्म करूंगा। कुरान ने बेशुमार लोगों को दुनिया में चेंज किया, उसकी एक मिसाल मैं अर्ज करूंगा वो कैसे चेंज किया कुरान ने। कई मिसाल हैं, उनमें से मेरा एक फेवराइट पर्सन है वो है जेफरी लैंग, डॉक्टर जेफरी लैंग। जेफरी लैंग अमेरिका का स्टैटिस्टिक्स में उसने पीएचडी की प्रोफेसर है, बहुत बहुत जहीन आदमी है। उसकी बड़ी शानदार किताबें हैं, स्ट्रगलिंग टू सरेंडर उसकी सबसे बेस्ट किताब है, उसके बाद उसकी किताब है इवन एंजल्स आस्क, और तीसरी किताब है उसकी वो है लूजिंग माई रिलीजन ए कॉल फॉर हेल्प। बहुत अच्छी किताबें हैं, बहुत शानदार किताबें हैं। उसने लिखा है कि वो क्रिश्चियन था, उसके जहन में सवालात थे, सवालात के जवाब माँ बाप नहीं दे सके, घर में वॉयलेंस था, उसका बाप उसकी माँ को मारता पीटता था, 5-7 बच्चे थे, बिखर गए, पूरा खानदान बिखर गया, और ऐसे ही यतीमी की जिंदगी उसने बसर की। उसके बाद पता नहीं चर्चा वालों ने पढ़ा है, यहाँ पढ़ा वहां पढ़ा, आखिर में जो पीएचडी उसने की, उसने लिखा कि पीएचडी करते करते वो तो एथिस्ट बन गया, खुदा का इनकार करने लगा, तो मजहब से बेजार हो गया। देखा उसने बाप को, देखा खानदान को, देखा सवालात रेस की, किसी ने जवाब नहीं दिया, एथिस्ट हो गया। उसने लिखा कि जिस दिन मेरा पीएचडी का वाइवा वो सीधा थी से सबमिट कर जो होता है, तो उस वक्त मुझे बाहर बैठा था, मेरा नंबर लगने वाला था, उस वक्त भी मेरे जहन में जो है खुदा नहीं है, ये कायनात जो ऑटोमेटिक पैदा हुई है, ये मजहब बेकार है, दुनिया का सबसे बड़ा जो वो क्या कहिए कि एविल है वो रिलीजन्स होते हैं, उसके नतीजे में दुनिया के अंदर फसाद है, ये यही मेरे जहन में उस वक्त भी था। हालांकि पीएचडी के अंदर जाते हैं तो फार्मूला देखना था, उसका जो कंक्लूजन है वो देखना था, ये भी नहीं किया। उसके बाद उसने कहा कि मैं, उसके बाद उसी कॉलेज में मुझे लेक्चरशिप मिल गया और बढ़ते बढ़ते वो आगे बड़ा आदमी हो गया। शाम के वक्त वो, चूंकि कॉलेज यूनिवर्सिटी जो है वो शहर के बाहर है, तो शाम के वक्त ऐसे खेतों के बीच में चलता फिरता टाइम पास करता, दुनिया में उसका कुछ ना कोई नहीं था, माँ बाप भी नहीं, भाई बहन भी नहीं, अकेला इंसान था। वो बच्चे फुटबॉल खेलते थे पैडी फील्ड के बीच में, तो वहां बैठकर देखता था। एक दिन जो है फुटबॉल खेलते हुए बच्चों को देख रहा था, तो एक लड़का आया, उसने सलाम किया, कहा कि सर आइए सर हमारे घर चाय पीएंगे। वो खेतियों के बीच में 2-4 वो थे घर थे, तो वो फलस्तीनी लड़का था, उसने प्रोफेसर को पहचाना और ले गया चाय पिलाने के लिए। तो उसने कहा कि पहली बार मुझे दुनिया में एक मुस्लिम से एनकाउंटर हुआ, मैंने इससे पहले नहीं देखा, और इतनी खूबसूरत वो लड़की थी जो पर्दा और हिजाब में थी, पहली बार मैं किसी औरत को हिजाब में देखा, और हिजाब के बारे में देखने के बाद उस लड़की की तरफ आंख उठाने की हिम्मत भी नहीं हो रही थी, लेकिन उसका हुस्न और ब्यूटी भी ऐसा था कि हिजाब करने से औरतों के हुस्न में इजाफा हो जाता, यह भी मेरा तस्वीर बना। उस वक्त चाय वाय उन्होंने पिलाया, थोड़ी बातचीत हुई, जाते वक्त उसने मुझे कुरान दे दिया। जैसे उसने मुझे कुरान थमाया, मुझे गुस्सा आया, मैं एथिस्ट मालूम है और ये मुझे जो कुरान पढ़ाना चाहता है, मैं मनसब का मुखालिफ हूं। बहरहाल में लेकर आ गया, मैं देर नहीं किया कि मैं उसके सामने वापस कर दूं। फिर मैंने कुरान का एक दिन मुताला शुरू किया, और लंबी कहानी है उसकी, मैं है ना तो कट शार्ट जो लॉन्ग स्टोरी को शार्ट करते हुए, उसने कहा कि मैंने कुरान का मुताला शुरू किया तो अमेजिंग किताब मैंने इसको पाया। उसने कहा कि ये किताब अजीब गरीब किताब है दुनिया की, जो पढ़ने वाले से लड़ाई झगड़ा करती है। दिस बुक स्टार्ट्स क्वेश्चनिंग यू, रिडिक्यूल्स यू, थ्रोस चैलेंजेस बिफोर यू। तो मेरे जहन में सवाल था, और कुरान के स्टाइल मैंने देखा कि इट स्टार्ट्स फाइटिंग विद द रीडर, वो लड़ाई शुरू करती है। तो मैंने कहा कि कुरान, मैंने कहा कि साहब ये कायनात का कोई खुदा नहीं है, कुरान ने मेरे सामने चैलेंजेस खड़ा करी, तुम कैसे कहते हो खुदा नहीं है, आसमान देखो, जमीन देखो, सूरज देखो, चांद देखो, सितारे देखो, किसने बनाया, कैसे बनाया, कुरान की आयतें आती है ना। तो ये झगड़ा मेरा उसके साथ शुरू हो गया। फिर मैंने कहा अच्छा भाई ठीक है, खुदा हो सकता है किसी कोने में बैठा होगा, उससे हमारी जात का क्या ताल्लुक है, ये मेरा क्वेश्चन आया। फिर कुरान ने मुझसे फाइट करना शुरू कर दिया, तुम कैसे कहते हो कि खुदा का ताल्लुक तुमसे नहीं है, तुम्हारी मां की छाती में किसने दूध पैदा किया, तुम्हारे लिए रिस्क कौन उगाता है, तुम्हारे लिए बारिश कौन बरसाता है, अगर उसका कोई ताल्लुक तुमसे नहीं होता तुम्हारे लिए सारे इंतजाम क्यों करता, अन्न ऑक्सीजन के खाने पीने के फल देता है, तरकारी सब्जी देता है, अनाज देता है, बारिश से पानी बरसाता है, क्या क्या करता है तुम्हारे लिए। तो उसने इतने सवाल खड़े कर दिए कुरान ने, मैं सरेंडर हो गया। मैंने कहा ठीक है, मैं मानता हूं
کہ ہوگا قرآن خدا کا تعلق بندوں سے، وہ جیسے گنہگار سے کیا تعلق ہے؟ پھر قرآن نے پوچھا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ خدا صرف مسلمانوں کا خدا ہے؟ قرآن سوال کرنا شروع کر دے کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ قرآن صرف جو نیک لوگوں کا خدا، جو صرف نیک لوگوں کا خدا ہے، اچھے لوگوں کا خدا ہے، متقیوں کا خدا ہے، برے لوگوں کا خدا وہ نہیں ہے کیا؟ پھر قرآن کی وہ آیتیں میرے سامنے آئیں کہ آئے وہ بندوں جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، ذرا برابر مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ اکٹھے پورے گناہ معاف کرے گا. تو جیسے جیسے میں پڑھتا ہے کہ مجھے یہ ہوا کہ ہاں خدا تعالیٰ جو ہے میرا بھی خدا ہے. پھر اس کے بعد میں جب آخری پارے میں آیا تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے گنہگاروں کو معاف کرتا، لیکن میرے لیے کون ہے؟ میری زندگی میں کچھ نہیں، آگے نہیں پیچھے نہیں، میرا کچھ نہیں ہے، میں تنہا آدمی ہوں. تو میں جب سورہ زحاء پر پہنچا تو میں بچے کی طرح زارو خطار رونے لگا. میں نے دیکھا پڑھا وَالضُّحَى، او جفری لائن، اس نے ایسے لکھا ہے کیونکہ قرآن ایڈریس اس نے اپنے اوپر لیا نا، او جفری لائن تیرا رب تجھ سے ناراض نہیں ہے، ما وداک ربک وما خلا، او جفری لائن تیرا رب تجھ سے نہ ناراض ہوا نہ تیرا ہاتھ چھوڑا. الم یجدک یتیما فآوا، جفری لائن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ تو یتیمی کی زندگی بسر کرتا تھا، اب تجھے قرآن کے سائے میں پناہ ملی. ووجدک ضالا فہدا، کیا جفری لائن تو گمراہ نہیں تھا؟ ادھر دھکے کھا رہا تھا، ادھر ٹھوکرے مار رہا تھا، کرسچینٹی کی طرف جا رہا تھا، ایتھیزم کی طرف جا رہا تھا، کہیں تجھے راستہ نہیں مل رہا تھا، کیا ہم نے قرآن کے ذریعے سے تجھے راستہ نہیں دکھایا؟ ووجدک عائلا فاغنا، تمہارا دامن خالی تھا کردار سے، اخلاق سے، فکر سے، نظریے سے، کوئی چیز تمہارے پاس نہیں. قرآن پڑھنے کے نتیجے میں اب تم مالا مال ہو گئے، اخلاق، کردار، آئیڈیا، فلسفی، ساری چیزوں سے تمہارا دامن بھر گیا، اور کیا چاہیے؟ جب میں اس صورت پر پہنچا تو مجھے لگا کہ میرا خدا مجھے جو ہے گلے لگا لیا ہے، وہ مجھے میرے گناہ معاف کر دیا، مجھے اس نے بہت کچھ دے دیا. دار و قطار رویا، اس کے بعد ابھی وہ مسلمان نہیں ہوا، اس کے بعد پھر وہ جو مسلمان ہوا اس کی پوری کہانی الگ ہے. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ قرآن کی تین خوبیاں ہیں. نمبر ایک ہے کہ اس کتاب کو آپ جہاں سے بھی پڑھیں وہاں سے ہدایت ہے، دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے. آپ کو فرسٹ چیپٹر پڑھے بغیر سیکنڈ چیپٹر سمجھ میں نہیں آتا، فارماکولوجی پڑھنا ہو، ڈینٹسٹری پڑھنا ہو، تو آپ تھرڈ چیپٹر کھولیں گے تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. اس سے پہلے سیکنڈ پڑھیں گے تو اس کی کچھ باتیں ہیں، اور سیکنڈ سے پہلے فرسٹ پڑھیں گے تو کچھ باتیں اس کی ہیں، لیکن یہ کتاب ایسی ہے کہ آپ جہاں سے بھی پڑھیں یہ ہدایت کی کتاب ہے. دوسری بات، اس کتاب میں نے دیکھا کہ یہ کتاب بیک وقت جو ہے کنٹمپرل اور ریلیجیس، سیکرڈ اینڈ سیکولر، کہیں جو ہے آسمان اور زمین کی بات کرتا ہے، اچانک جو گناہوں کی معافی کی بات کرتا ہے. قرآن کہیں جو ہے سمندر کے اتھاہ گہرائی کے اندر جو اس کے معجزات ہیں اس کا ذکر کرتا ہے، اور فوراً جو ہے انسانوں کے درمیان محبت، پیار اور میاں بیوی کے حقوق کی بات کرتا ہے. اس میں کہیں وہ ڈویژن ہی نہیں مل پاتا کہ یہ دنیاوی امور ہے، یہ روحانی امور ہے، یہ تقسیم آپ نہیں پاتے. میں ایک وقت ایک ہی پیج میں آپ کو ساتھ ساتھ مضامین، دنیا کے مضامین بھی اور روحانی مضامین بھی ملتے ہیں. اور تیسری بات اس نے کہی کہ یہ کتاب اپنے پڑھنے والے کو شیم کرتی ہے، کوشچن کرتی ہے، ریڈیکیول کرتی ہے، چیلنج کرتی ہے، سوال کرتی ہے، بحث کرتی ہے، اور الٹیمیٹلی ایک لائن ڈرا کر دیتی ہے، اینڈ آئی واز آن دی رانگ سائڈ آف دا لائن. جب میں انہیں پڑھنا شروع کیا انفارچونیٹلی آئی واز آن دا رانگ سائڈ آف دا لائن، لائن کھینچ دیتی ہے، اور اس کے بعد انسان مجبور ہو جاتا ہے گھٹنے ٹیکنے پر. اتنے جو ہے قرآن کے سامنے جواب ہوتے ہیں ہمارے سوالات کے کہ آدمی کنوینس ہو جاتا ہے. تو یہ اب ہم انشاءاللہ جب ہم مطالعہ کریں گے تو یہ سارے پہلے ایک ساتھ جو ہم ریئلائز کریں گے بہت بیوٹیفل ریئلائزیشن ہوتا ہے، اور ایک روحانی فضا قائم ہوتی ہے. ایک واقعہ ہے حضرت اسید بن حضیر کا، ہم جب قرآن پڑھیں گے تو یہ آپ کو احساس و فیلنگ ہم سب کو بھی کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں قرآن پڑھنے والوں پر. صحابہ کے گھر چھوٹے چھوٹے تھے، حجرے تھے، اسی میں ان کا گھر بھی تھا، بچے بھی ہوتے تھے، کبھی کبھی گھوڑا بھی اسی میں باندھ کے رکھتے تھے. تو سعید بن حضیر ایک صحابی، وہ ایک دن میں تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے اس وقت میں ان کے کمرے ہی کے اندر گھوڑا بھی بندھا ہوا تھا، ان کا چھوٹا بچہ عبداللہ سویا ہوا تھا. جب آپ پڑھتے قرآن تو گھوڑا ہنہنانے لگتا، پھدکنے لگتا، تو قرآن پڑھنا روک دیتے نماز پڑھتے ہوئے، پھر قرآن کی تلاوت کر دیتے، پھر گھوڑا جب پھدکنے لگتا. ان کو ڈر اس بات کا تھا کہ کہیں بچے پر پیر نہ رکھ دے، رون نہ دے. تو کچھ دیر بعد انہوں نے قرآن کی تلاوت بند کر دی، اور وہ باہر آئے اپنے حجرے سے
तो उन्होंने देखा कि आसमान की तरफ एक बदली नुमा चीज है, एक छतरी नुमा चीज है जिसमें चराहा रोशन है और वो ऊपर की तरफ जा रही है। अगले दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसैद बिन हुजैर ने अपना ये रात का माजरा सुनाया तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उसैद ये रहमत के फरिश्ते थे जो तुम पर नाजिल हो रहे थे जब तुम कुरान की तिलावत कर रहे थे। काश तुम सुबह तक कुरान की तिलावत जारी रखते तो सारे मदीने के लोग देख लेते थे कि रहमत के फरिश्ते कैसे होते हैं। ये ऐसा नहीं कि सिर्फ उसैद बिन हुजैर पढ़ते थे तो जहां भी कुरान की मजलिस सजती वो अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं, उसके अनवारों तजल्लियात का नुजूल होता है, खुलूब के अंदर जितनी जाजिबियत होगी जितना अब्जॉर्प्शन की कैपेसिटी होगी उतना हम उसको ऑब्जॉर्व करेंगे रहमतों को और बरकतों को। तो इंशाल्लाह ये हमारी जो क्लास है इसमें हम इंटेलेक्चुअल डिबेट डिस्कशन भी करेंगे, स्पिरिचुअल बातें भी करेंगे, रहमत भी हम पाएंगे, लर्निंग भी हमारी होगी। तो इस तरह से इंशाल्लाह ये कुछ बुनियादी बातें थी जो मुझे बताना था कि मतलब कुरान है टूल हमारी पर्सनालिटी रिफॉर्मेशन का, ये पूरी गुफ्तगू का हासिल है। हम इंशाल्लाह अगले हफ्ते बात करेंगे वो कुरान के अंदर की कुछ चीज़ें बता देंगे पहले, उसके बाद हम सूरह नबा शुरू करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।